अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सॉल्व कर रहे हैं एग्जाम्पल 3.4 और एग्जाम्पल 3.4 जो है इट इज़ अबाउट द इम्पैक्ट क्रम्पल ऑफ कार। इट सेज दैट टू improve the safety of motorists, modern cars are built so the front end crumples upon impact. A 1200 kg car is traveling at a constant velocity of 15 meter per second towards east. It hits an immovable wall and come to a complete stop in 0.25 seconds. A. What is the average net force exerted on the car? What would be the average net force exerted on the car if it had a rigid bumper and frame that stop the car in 0.040 seconds? ये कहता है कि आजकल मोटर कार को ऐसे डिज़ाइन किया गया है सेफ्टी के लिए कि उसका बम्पर यानी फ्रंट एंड जो है वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ जब टकराता है तो वो सुकड़ जाता है, यानी वो जल्दी नहीं टूटता, थोड़ा सा टाइम लेता है। तो टाइम लेते हुए कार के अंदर जो लोग बैठे होते हैं वो महफूज होता है कंपैरेटिवली। तो कहता है कि एक मोटर कार है, उसकी मास जो है वो 1200 kg है और वो 15 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी के साथ ईस्ट की तरफ मूव कर रहा है और वो एक वॉल को हिट करता है और वो वॉल ऐसा है कि वो मूव नहीं करता, बिल्कुल फिक्स है। तो हिट करने के बाद मोटर कार जो है वो 0.5 सेकेंड में रुक जाता है। तो हमसे मांगा गया है कि इस सूरत में जो कार पे अपोजिट फोर्स लगेगी वो कितनी होगी, और बी में हमसे मांगा गया है कि अगर ये बम्पर जो है ये बहुत सख्त हो, जैसे ही वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ टकराता है फौरन टूट जाता है, यानी टूटने में टाइम नहीं लगता, उसकी इलास्टिसिटी नहीं हो, तो फिर उस सूरत में कार जो है वो 0.040 सेकेंड में रुक जाता है। तो इस सूरत में कार पे जो अपोजिट फोर्स लगती है वो फाइंड आउट करना है। दो बातें हैं, एक कहता है कि जब मोटर कार का बम्पर यानी फ्रंट एंड जो है उसकी इलास्टिसिटी ज़्यादा हो वो टूटने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगाता है, जैसे कि यहाँ पे हमें दिया गया है कि 0.25 सेकेंड्स है। तो फिर इस सूरत में कार पे लगने वाली नेट एवरेज फोर्स जो है वो हमने फाइंड आउट करना है। दूसरा हमसे मांगा गया है कि अगर बम्पर सख्त हो, जैसे ही वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ टक्कर लगाता है फौरन टूट जाता है और टाइम पर उस सूरत में 0.40 सेकेंड हो, तो फिर इस सूरत में नेट फोर्स फाइंड आउट करना है। तो हमने एवरेज फोर्स को फाइंड आउट करना है दोनों सूरतों में। तो फोर्स को फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले मैं गिवन डेटा लिखता हूँ। गिवन डेटा में हमें दिया गया है मास ऑफ कार विच इज इक्वल टू 1200 kg और इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द कार विच इज इक्वल टू 15 मीटर पर सेकेंड और ये टुवर्ड्स ईस्ट है। और जब कार वॉल के साथ टकराता है तो वो स्टॉप हो जाता है, तो फाइनल वेलोसिटी उसकी बन जाती है 0 मीटर पर सेकेंड। और हमें जो टाइम दिया गया है वो फर्स्ट केस में दिया गया है डेल्टा टी इज इक्वल टू 0.25 सेकेंड्स और दूसरे केस में जो हमें दिया गया है वो है 0.040 सेकेंड। ये हमें गिवन डेटा दिया गया है। अब मैं लिखता हूँ जो हमसे रिक्वायर्ड है। जो हमसे रिक्वायर्ड है वो है एवरेज फोर्स, यानी फर्स्ट केस में जहाँ पे टाइम ज़्यादा लगता है, और बी में हमसे मांगा गया है एवरेज नेट फोर्स उस वक्त जब बम्पर इंतहाई रिजिड हो और टूटने में कम टाइम लगाता है। तो ये दो जो है हमने फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले मैं ए को फाइंड आउट करता हूँ, यानी एवरेज नेट फोर्स इन फर्स्ट केस। तो एवरेज नेट फोर्स को फाइंड आउट करने के लिए मैं यूज करता हूँ इक्वेशन ऑफ मोमेंटम इन टर्म्स ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ। ये पिछले लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं कि एफ जो है दिस इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम। तो इस इक्वेशन को मैं लिख सकता हूँ कि डेल्टा पी जो है ये इक्वल है एम वी एफ माइनस एम वी आई डिवाइडेड बाई डेल्टा टी। ये मैंने फाइंड आउट करना है नेट फोर्स फर्स्ट केस में। तो यहाँ पे अगर हम इन गिवन डेटास को देखें तो फाइनल वेलोसिटी जो है ये 0 के बराबर है। तो लिहाजा मैं लिख सकता हूँ कि ये टर्म जो है
یہ مکمل زیرو ہو جائے گا کیونکہ وی ایف زیرو ہے. تو میں لکھتا ہوں کہ زیرو مائنس ایم جو ہے دس از اکول ٹو 1200 kg اور انیشیل ویلاسٹی جو ہے وہ 15 میٹر پر سیکنڈ ہے اور یہ اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ ایسٹ کی طرف ہے. تو ڈیوائیڈڈ بائی ڈیلٹا ٹی جو ہے فرسٹ کیس میں وہ 0.25 سیکنڈز ہے. تو میں لکھتا ہوں یہاں پہ کہ 0.25 سیکنڈز. تو یہاں پہ اس نومینیٹر میں جو کچھ ہے اس کو میں آپس میں ملٹیپلائی کرتا ہوں تو فورس جو ہے دس ول بی ایکول ٹو -18,000 کلو گرام میٹر پر سیکنڈ ہو جائے گا اور نیچے جو ہے وہ ٹائم ہے 0.25 سیکنڈز ہو جائیں گے. تو یہاں پہ اگر ہم اس یونٹس کو دیکھیں کلو گرام میٹر پر سیکنڈ اور نیچے سیکنڈ ہے تو یہ سیکنڈ اور یہ سیکنڈ ملٹیپلائی ہو جائیں گے تو دس ول بی ایکول ٹو سیکنڈ اسکوائر. تو -18,000 کو جب میں 0.25 پہ ڈیوائڈ کرتا ہوں تو میرے پاس فورس کی ویلیو جو آتی ہے وہ -72,000 نیوٹن آ جاتی ہے اور یہ ایسٹ کی طرف ہے چونکہ ویلاسٹی کی ڈائریکشن جو ہے وہ ٹورڈز ایسٹ ہے تو یہ اس فورس کی ڈائریکشن بھی ٹورڈز ایسٹ ہوگی. تو یہ وہ فورس ہے جو موٹر کار دیوار پہ لگاتا ہے. تو ایز اے ریئیکشن دیوار جو ہے وہ موٹر کار پہ اپوزٹ فورس لگائے گا اور وہ فورس 72,000 ہوگا لیکن وہ ویسٹ کی طرف ہوگا چونکہ وہ اپوزٹ فورس ہے. تو میں یہاں پہ مائنس کی بجائے پلس لکھ دیتا ہوں تو دی فورس ول بی ایکول ٹو 72,000 نیوٹن اور اس کی ڈائریکشن ٹورڈ ویسٹ ہوگی. تو یہ وہ فورس ہے جو موٹر کار پہ لگایا جاتا ہے. تو یہ جو ہے ہمارا فرسٹ کیس سالو ہو گیا ہے. اب میں کیس بی کو سالو کرتا ہوں. کیس بی کو بھی سالو کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں مومنٹم اینڈ نیوٹن سیکنڈ لا. تو اس کے مطابق ایف جو ہے دس از ایکول ٹو ڈیلٹا پی ڈیوائیڈڈ بائی ڈیلٹا ٹی. تو اس کو میں لکھ سکتا ہوں کہ دس از ایکول ٹو ایم وی ایف مائنس ایم وی آئی ڈیوائیڈڈ بائی ڈیلٹا ٹی. تو یہاں پہ اس کیس میں بھی جب موٹر کار دیوار کو ہیٹ کرتا ہے تو اس کی فائنل ویلاسٹی زیرو ہو جاتی ہے تو لہٰذا یہ ٹرم جو ہے یہ زیرو کے برابر ہو جائے گا. تو میں لکھتا ہوں کہ زیرو مائنس ماس آف کار جو ہے وہ 1200 kg ہے اور انیشیل ویلاسٹی جو ہے وہ ایکول ہے 15 میٹر پر سیکنڈ اور اس کی ڈائریکشن ایسٹ کی طرف ہے. تو یہاں پہ اس کیس میں ڈیلٹا ٹی جو ہے وہ 0.040 سیکنڈ ہے. تو یہاں پہ نومینیٹر میں جو کچھ ہے اس کو میں آپس میں ملٹیپلائی کرتا ہوں. تو جب میں آپس میں ملٹیپلائی کروں گا تو فورس جو ہے دس ول بی ایکول ٹو -18,000 کلو گرام میٹر پر سیکنڈ اور نیچے جو ہمارے پاس ٹائم ہے وہ ہے ایکول ہے 0.040 سیکنڈز. تو -18,000 کو جب میں 0.04 پہ ڈیوائڈ کروں گا تو میرے پاس فورس کی ویلیو آ جائے گی -45,000 نیوٹن اور اس کی ڈائریکشن ٹورڈ ایسٹ ہے اور یہ وہ فورس ہے جو موٹر کار دیوار پہ لگاتا ہے اور دیوار ایز اے ریئیکشن اپوزٹ فورس لگائے گا وہ بھی میگنیچیوڈ میں سیم ہوگا لیکن ڈائریکشن میں اپوزٹ ہوگا. تو اس کی میگنیچیوڈ جو ہوگی وہ یہی ہوگی 45,000 نیوٹنز اور اس کی ڈائریکشن ٹورڈز ویسٹ ہوگی. تو یہ وہ فورس ہے جو دیوار موٹر کار پہ لگاتا ہے وہ اس کیس میں جب بمپر جو ہے وہ ریجڈ ہو سخت ہو. یہاں پہ اس کیس کو اگر ہم دیکھیں جب ٹائم زیادہ ہو گاڑی کو سٹاپ ہونے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے تو اس وقت موٹر کار پہ جو فورس لگتی ہے وہ کم ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو دس کیس. یہاں پہ ٹائم کم ہے موٹر کار کو سٹاپ ہونے میں ٹائم کم لگتا ہے. تو جب ٹائم کم لگتا ہے تو موٹر کار پہ فورس بھی زیادہ لگتا ہے. تو اسی وجہ سے آج کل ماڈرن دور میں موٹرز کارز کو ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اس کا فرنٹ لائن جو ہے وہ اس کی الاسٹیسٹی زیادہ ہو یعنی وہ زیادہ فورس کو
ऑब्जर्व कर सके, उस बम्पर को टूटने में ज़्यादा टाइम लगे। तो इसी वजह से फिर कार के अंदर जो लोग बैठे हुए होते हैं वो कंपैरेटिवली महफूज होते हैं। तो दिस इज समथिंग अबाउट द एग्जाम्पल 3.4। थैंक यू।